बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर ऑफिस से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कुछ दिन पहले मैंने सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत और सूरह अलम नशरा का वजीफा आप लोगों के साथ शेयर किया था और आप लोगों ने बहुत ज़्यादा उसको पसंद किया, लेकिन बहुत ज़्यादा ऐसे क्वेश्चंस भी आए जिसकी वजह से मैंने सोचा कि आज मैं फिर से एक डिटेल वीडियो बना देती हूँ ताकि आपकी जितनी भी एम्बिग्विटीज़ हैं, जितनी भी आपकी कन्फ्यूजन्स हैं, वो सब दूर हो जाएं इस वीडियो में। तो फिर आज की वीडियो को आपने ध्यान से देखना, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जिन लोगों ने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी थी सूरह तौबा के बारे में, कि सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत सूरह अलम नशरा के साथ मिला के पढ़ा जाता है। ये वजीफा इतना पावरफुल हो जाता है कि आपकी हाजात को विद इन डेज, विद इन आवर्स भी पूरा करवा सकते। तो बहुत सारे लोगों की मैंने स्टोरीज शेयर की थी पिछली अपने वीडियो में, जिसमें इतने ज्यादा लोगों ने बोला कि हमारी हाजत 2 घंटे में पूरी हो गई, हमारी हाजत 2 दिन में पूरी हो गई, हमारी हाजत 1 हफ्ते में पूरी हो गई। अल्लाह सुब्हान ताला के लिए कोई चीज भी मुश्किल नहीं है। तो बस हमने तवक्कुल और यकीन के साथ उससे मांगते रहना है, वो जरूर हमारी सुन लेगा। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन आया था, बहुत सारे लोगों ने कहा कि ये सैफ कुरैशी का वजीफा है और कॉपी किया है, नॉट चीटिंग करके बता रही हैं लोगों को। देखिए मेरी बात सुने, मैंने ये मेंशन किया था अपनी लास्ट वीडियो में कि मैंने ये वीडियो देखी थी और इसकी इतने अच्छे रिजल्ट्स आए थे, लोगों को इतने अच्छे रिजल्ट मिले, तो मैंने सोचा कि मैं अपनी ऑडियंस के साथ ये शेयर करती हूँ, ठीक है। आई हैव मेंशन्ड दैट इन माय प्रीवियस वीडियो, आप जाके उसको क्रॉस चेक कर सकते हो कि ये मैंने अपने से नहीं, ये मैंने किसी की वीडियो में देख के और लोगों को बहुत फायदा हुआ था, इस वजह से मैंने आप लोगों के साथ ये शेयर किया। इस वीडियो में मैंने उनका नाम मेंशन नहीं किया था जस्ट, लेकिन मैंने ये बताया था कि ये किसी और का है। तो अब आप ये सोचो, अब ये चीटिंग किस तरह से हो सकती है कि अगर एक टीचर आपको कुछ सिखाता है और आपको उससे फायदा हासिल होता है और आप जाके अपने घर वालों को बताते हो या आप जाके कहीं और महफिल में उसका जिक्र करते हो उस बात का, तो क्या आप चीटिंग कर रहे हो अपने टीचर की? बिल्कुल नहीं, बल्कि आप उसको प्रीच कर रहे हो, मैसेज को आगे लोगों तक पहुंचा रहे हो। तो ये किस तरह से चीटिंग हो सकती है? तो थोड़ा सा पॉजिटिव रहा करें, नेगेटिव कमेंट करने से पहले सोच लिया करें कि आपके ये कमेंट से किसी की दिल आजारी हो सकती है, क्योंकि वीडियो बनाना, एडिट करना, आप लोगों तक पहुंचाना आसान नहीं है। ये मैं जानती हूँ या मेरा अल्लाह जानता है कि मैं किन किन टफ टाइम से गुजर कर किस तरह से मैनेज करके अपना टाइम में आप लोगों तक ये वीडियो डिलीवर करती हूँ डेली, ताकि कोई मेरी सिस्टर जो होपलेस है, जो गिव अप करने वाली है, वो मेरी बातों से मोटिवेट होकर दोबारा अल्लाह के जिक्र की तरफ आ जाए। आई होप सो कि आप इस चीज को अंडरस्टैंड करोगे। और सेकंड जो क्वेश्चन था वो ये था कि सूरह तौबा के शुरू में तो बिस्मिल्लाह नहीं है, लेकिन आप वजीफे में बता रही हैं बिस्मिल्लाह पढ़नी है। तो देखिए, सूरह तौबा के स्टार्ट में बिस्मिल्लाह नहीं है, लेकिन आप मिडल से या आखिर से, कहीं से भी बीच से अगर आयत को पढ़ते हैं तो उसके स्टार्ट पे आप बिस्मिल्लाह पढ़ सकते हैं। अब वजीफा देख लीजिए। वजीफा कुछ यूँ है, पहले आपने कोशिश करनी है कि टाइम ऐसा चूज किया जाए जिसमें आपको कोई डिस्टर्ब करने वाला ना हो। आप देख लें किस नमाज के बाद आप वो टाइम सेलेक्ट कर लें, इशा में कर लें, तहज्जुद में कर लें, फजर में कर लें, दिन में कर लें, किसी भी नमाज के बाद, वो आपकी अपनी मर्जी है। अब आपने 3 मरतबा, 5 मरतबा, 7 मरतबा, 9 मरतबा, 11 मरतबा, जितनी मरतबा आप इजीली पढ़ सकती हैं उतनी मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है वजीफे के शुरू में और वजीफे के आखिर में, ठीक है। उसके बाद आपने 1 मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़नी है। उसके बाद आपने 9 मरतबा सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत को पढ़ना है। 9 मरतबा सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत पढ़ने के बाद आपने बिस्मिल्लाह 1 मरतबा पढ़नी है और सूरह अलम नशरा को आपने 11 मरतबा पढ़ना है। सूरह अलम नशरा को पढ़ने के बाद आपने दुरूद इब्राहिमी जो शुरू में जितनी मरतबा पढ़ा था वो आखिर पे पढ़ लेना है। ये आपका एक सेट है। बहुत सारे ये क्वेश्चंस आए थे कि सेट से क्या मुराद है आपका। तो मेन जो मेरा पर्पस था वो इस चीज को क्लियर करने के लिए मैंने दोबारा से ये वीडियो बनाई है। तो वीडियो को गौर से सुनिएगा। यहाँ पे ये सेट से मुराद है कि ये जो आपने सूरह तौबा, सूरह अलम नशरा ये पढ़ी है तरतीब के साथ, ये एक सेट है, इसको आप एक काउंट करोगे। इसी तरह आप 3, 5, 7, 9, 11 जितनी मरतबा आप इजीली पढ़ सकते हो इन सेट को उतनी मरतबा पढ़ लें और आखिर पर दुरूद इब्राहिमी आपको हर सेट के एंड पे पढ़ने की जरूरत नहीं है। 1 मरतबा वजीफा शुरू करते हुए पढ़ लिया और 1 मरतबा जब आपके सेट कंप्लीट हो गए आपने तब पढ़ लेना है। 3 मरतबा या जितनी मरतबा भी आपने पढ़ना है इजीली, ठीक है, उतनी मरतबा आपने दुरूद इब्राहिमी अपने लिए मुख्तस कर लेना है वजीफे के शुरू में बिल्कुल और एंड पे, ठीक। तो हर बार आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से स्टार्ट करना है वजीफा और उसके बाद आप सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत 9 मरतबा पढ़नी है। उसके बाद 1 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है और सूरह अलम नशरा 11 मरतबा पढ़नी है। और सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत को फिर से आप शुरू करेंगी जो कि 9 मरतबा पढ़ेंगे, फिर बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे 1 मरतबा, फिर उसके बाद सूरह अलम नशरा को 11 मरतबा पढ़ेंगी। इसी तरह करते हुए आपने 3 सेट पढ़ लेने हैं, 5 सेट पढ़ लेने हैं, 7 पढ़ सकती हैं, 11 पढ़ सकती हैं, 9 पढ़ सकती हैं। एट द एंड आपने दुरूद इब्राहिमी शुरू पे जितना पढ़ा होगा वो पढ़ लेना है। तो सूरह तौबा की अगर आखिरी 2 आयत की मैं सिर्फ बात करूं तो ये वो खजाना है कि जिसके बारे में ये कॉल था, सहाबा कराम क्या कहा करते थे कि अगर सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत
کسی اور کتاب میں نازل ہو جاتی تو یہ 2 آیات ہی ان کے لیے کافی تھیں. ٹھیک ہے، تو اگر ہم سورہ توبہ کی آخری ان 2 آیات کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں، روٹین بنا لیتے ہیں، تو نہ صرف آپ کو دل کا سکون ملتا ہے بلکہ ہر مصیبت، ہر پریشانی، ہر خوف دور ہو جاتا ہے. دیکھیں سورہ توبہ کی آخری 2 آیات یعنی کہ 128 نمبر اور 129 نمبر، ان 2 آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ، اور اس آیت کا مفہوم ہے تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک رسول آئے اور تمہاری تکلیف ان پر بھاری گزرتی ہے، تمہاری بلائی کے بڑے خواہش مند ہیں، مومنوں پہ نہایت شفیق اور مہربان ہے. یہ سورہ توبہ کی 128 نمبر آیت کا ترجمہ ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفقت، محبت کے بارے میں بیان کیا گیا ہے کہ وہ اتنے شفیق ہیں، اتنے رحیم ہیں، اتنی محبت کرتے ہیں اپنی امت سے. تو اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا، شفقت کا واقعہ مجھے یاد آتا ہے کہ ایک صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قیامت کے دن آپ کو کیسے پائیں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہماری شفاعت کے لیے کھڑا پاؤ گے. یہ ان کی شفقت تھی، ان کی محبت تھی اپنی امت کے لیے. اور قرآن میں اللہ نے خود فرمایا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مومنوں کے لیے نہایت شفیق اور رحیم ہے. دیکھیں رؤوف اور رحیم یہ اللہ کی شان ہے، لیکن اللہ نے اپنی یہ خوبی اپنے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اٹیچ کی ہے، اپنی امت کے لیے شفقت ان کو بنا کے بھیجا ہے. ٹھیک ہے، تو جو شخص ان 2 آیات کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے اس ہر قسم کی مصیبت، مشکل سے محفوظ رہتا ہے. اور 129 نمبر آیت جس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر اگر یہ منہ موڑ لیں میرے لیے اللہ کافی ہے اور اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اس پر میرا بھروسہ ہے اور وہی عرش عظیم کا رب ہے. اس دوسری آیت کا جو میسج ہے کہ اگر دنیا کے سب لوگ منہ موڑ لیں پھر بھی ایک مومن کہے کہ حسبی اللہ، یعنی اللہ میرے لیے کافی ہے. اور یہ الفاظ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آگ میں پھینکے جانے کے وقت کہے تھے. ٹھیک ہے، اور ان الفاظ کے بدلے میں پھر جو معجزہ ہوا ہم سب جانتے ہیں. تو جو شخص کسی بھی پریشانی میں، کسی بھی مصیبت میں ہے، اس کو فوری طور پر حل چاہیے اپنی پریشانی کا، وہ اس طرح سے سورہ توبہ کے ساتھ سورہ الم نشرہ کو ملا کے پڑھے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کی حاجات کو فی الفور قبول کر لیں گے. ٹھیک ہے، تو آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو کلیئر ہو گیا ہوگا. یہاں پہ وظیفہ اتنا پاورفل ہے کہ جو بھی آپ کی ایمرجنسی کی صورت ہوتی ہے، آپ کو پیسے چاہیے، آپ کے قرض خواہ آپ کو تنگ کر رہے ہیں، قرض کی ادائیگی کرنی ہے، کوئی بھی رشتے کے حوالے سے پرابلم ہے، آپ کوئی کسی ایسی جگہ پھنس گئے ہیں جہاں پہ آپ کو کوئی مدد دینے والا نہیں ہے، تو آپ اس کو وظیفے کو کر سکتے ہیں، ایٹ اے ٹائم کر سکتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فی الفور آپ کی مدد کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور ایمرجنسی کی صورت میں اس کو لازمی کیجیے کہ ایمرجنسی کی صورت میں فی الفور مدد لے کے آتا ہے آپ کے لیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے آپ کی بچیوں کا رشتہ دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں، تو اس سے پہلے آپ یہ عمل لازمی کریں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کے لیے بہترین اسباب بنائیں گے انشاءاللہ. تو آئی ہوپ سو کہ میں نے تمام پوائنٹس کو کلیئر کر دیا ہوگا، لیکن پھر بھی اگر کوئی کوشچن رہ گیا ہے تو مجھے لازمی کامنٹ میں بتائیے گا. سو فیل فری ٹو آسک دیٹ، آئی ایم ہیپی ٹو آنسر یو. سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ وتھ ٹوڈیز دعا سیریز. اللہ پاک عبیر فاطمہ اینڈ ڈاٹر فاطمہ مغل فرا، محمد عبداللہ، رفیق خان، عظما سعید، تہمینہ، سمیل انصاری، مسکان رانا، ندا فاروقی، رقیہ ہاشم، فاطمہ امجد، سہرش امجد، صوفیہ بیگم، سبیہ بیگم، سرین خان، عمرانہ پروین، راحت جان، جمیلہ روبن، منیزہ فاطمہ خاتون وحیدہ، عائشہ اکرم، تسمین نوری، سعد، مسز سلام، انم ثنا، زیب غلام رسول، عائشہ وسیم، زینب نزلان، مریم بی بی، الفیہ، عمرانہ پروین، زرینہ عباس، سائرہ سرفراز، رئیس احمد، تانو شائنہ، نذیر خان، ہینا انجم، سدرہ شہباز اینڈ سسٹر، ارسلان طلحہ، میمونہ حسین، آصف پاشا، عدنان ارشد، شیاز، ارشیہ، الیاس، نعمان، افروز، خالد، سائمہ ریاض، اریبہ، سیدہ فاخرہ، نسین، اریبہ، سبیحہ پروین، نیز، سبیحہ، سبینہ، سدرہ، عمران، شافیہ، طاہر، گلناز بی بی، یاسمین اینڈ مدر، علی حیدر، فرزانہ، شبانہ، علیشہ، ناز، عاصمہ، مریم ملک، رومہ، ہنا، فہیم، ٹی فور ٹریڈرز، یسرا، اسما، محمد رزاق، عائشہ خان، نازیہ، زیبا شیخ، عفیفہ شیخ، فیم، شوکت، عمر، حسن صبا، ارسا زمان، عطیہ، مہک قریشی، ارہا سلمان، نشا، مائلہ، فاطمہ، امن، طلال، شاہدہ نواز، اقرار ظہور، آمنہ، فمیدہ. اللہ پاک میرے ان تمام بہن بھائیوں کی پریشانی کو دور کر دیجئے، ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین. اللہ پاک میری جو بہنیں بے اولاد ہیں ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نوازیے. اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین نیک ہم سفر سے نوازیے. اللہ پاک میری بہنیں جو شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں رزق کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو وسیع رزق عطا کیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں ان کو اپنا ذاتی گھر عطا کیجئے، آمین ثم آمین. اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجئے. اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا منشن کیجئے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے. اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس. اللہ حافظ.